बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, लंदन में क्या हो रहा है? सुना है कि वहाँ ड्रामे का आखिरी एक्ट लिखा जा रहा है। अनोखी बातें भी वहाँ रूनमा हो रही हैं। और दूसरा पॉइंट हमारा आज के प्रोग्राम का ये है कि हतमी ज़िल्लत से पहले इमरान खान की ज़िल्लतों का सफ़र जारी है और हर रोज़ एक न एक रुसवाई उसके गिरेबान गिर हो रही है। लेकिन इससे पहले साने 16 दिसंबर का जिक्र जो ढाके वाला था उस पर तो मैंने प्रोग्राम कर दिया था, लेकिन कल 7 साल हो गए पिशावर के सानहे को, जिसमें 150 बच्चे शहीद किए गए। बल्कि शहीद क्या किए गए, भीड़ चढ़ाए गए। और अभी तक उसके मुलजमों और उसके जिम्मेदारों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकी। सुप्रीम कोर्ट ने जो इमरान खान को मोहलत दी थी वो भी जल्दी पूरी होने वाली है। तो इमरान खान की तरफ से मुझे तो कोई तवक्को नहीं है कि वो जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई करेगा। बल्कि असूली तौर पर तो मुतालबा ये होना चाहिए कि इस सानहे पर एक और कमीशन बने जो ये तहकीकात करे कि आखिर इमरान खान का APS के सानहे से कोई ताल्लुक बनता है या नहीं। इसलिए कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं, हो सकता है वो गलत हो, लेकिन इसकी तहकीकात होनी चाहिए कि इमरान खान को धरने से उठने के लिए कोई रास्ता नहीं मिल रहा था, उसकी फेस सेविंग ज़रूरी थी। और APS का जब सानहा हुआ, ये दर्दनाक वाक़या हुआ, तो इमरान खान ने ये धरना ख़त्म कर दिया। उसे मौका मिल गया अपना चेहरा बचाने का, और अगले ही दिन वो शादी की तैयारियों पर जुट गया और शादी कर ली। तो इमरान खान को ज़ाहिर है इस सानहे से एक रत्ती भर भी सदमा नहीं हुआ होगा, वरना वो इतनी जल्दी इतनी दिनों में, यानी साहने के दिनों बाद ही, चंद दिनों बाद ही उसने शादी कर ली, जिससे ये पता चलता है कि उसको इस सानहे से कोई ताल्लुक या इलाका नहीं था। जबकि पूरे मुल्क में हालात ये थे कि लोग घरों में खाना बनाते तो थे, लेकिन उनसे ठीक तरीके से खाया नहीं जाता था। और ज़ाहिर है 150 बच्चों की लाशें जब उनकी तस्वीरें TV पर चली, अगले दिन अखबारात में आई, तो लोगों के दिल जिस तरह छल्ली हुए होंगे उसका अंदाज़ा ही किया जा सकता है। तो इमरान खान के दिल छल्ली होना तो दूर की बात, इसके दिल पर कोई एक खशखाश के या राई के दाने के बराबर भी कुछ दाग नहीं पड़ा। ये उसी तरह अपनी मस्तियों में, और बल्कि बद मस्तियों में मसरूफ़ रहा। तो काश कोई ऐसा कमीशन बने जो इमरान खान को भी बुलाए और पता चलाए कि ये माजरा हुआ क्या था। नाजरीन, रसवाइयों का सफ़र जो है, इस पर पहले बात कर रहे। लंदन में जो कुछ हो रहा है उस पर आखिर में तबसरा करता हूँ। रसवाइयों का सफ़र, एक तो सर फहरिस्त खैर ये खानेवाल का ज़िमनी इलेक्शन है, जिसमें इमरान खान को इस तरह ज़िल्लत मिली कि इसका ख्याल था कि जिस मुस्लिम लीग के लोटे को उसने अपने साथ मिलाया है, उसका अपना बरादरियों का वोट है, वो जीत जाएगा, और इस तरह उसे ये कहने का मौका मिल जाएगा कि पंजाब में उसकी पार्टी ताकतवर हो रही है। इसके अलावा ये फैक्टर भी अपनी जगह है कि हुकूमत में कोई भी पार्टी हो तो हर इलाके में, हर हलके में कुछ ना कुछ ऐसे वोट बैंक होते हैं अलग अलग धड़ों के, जो लाजमन हुकूमत को वोट देते हैं, क्योंकि उन्होंने बरसरे इक़्तिदार लोगों से कुछ ना कुछ काम करवाने होते हैं। और वो वोट भी इमरान खान को पड़े। और इसके अलावा इमरान खान ने इस हल्के में सरकारी मुदाखलत भी की, जिसका शिकवा मुस्लिम लीग वाले करते रहे। बहुत कुछ होता रहा, लेकिन इसके बावजूद मुस्लिम लीग के उम्मीदवार ने बड़ी अक्सरियत से PTI को शिकस्त दी। और ये जो गैर जानबदार हल्के थे, उनका अंदाज़ा था कि मुस्लिम लीग अगर जीती तो 3000 वोटों की लीड से जीतेगी, लेकिन ये मुस्लिम लीग नून का उम्मीदवार 12,000 से ज़्यादा वोटों के साथ जीता। और साथ ही ये भी एक अहम बात है, जो मैंने अपने तहरीक लब्बैक के घरों के ज़माने में, जब उसने बहुत सारे पुलिस वाले शहीद कर दिए थे, तो मैंने अपने 2-3 व्लॉग्स में ये बात कही थी कि तहरीक लब्बैक की अवामी हमदर्दी कम हो रही है, और आने वाले इलेक्शन इस बात की गवाही देंगे। और वो आपने देख लिया कि एक प्रोपेगेंडा ये था कि खानेवाल तहरीक लब्बैक का शहर है, और खानेवाल शहर से बड़ी अक्सरियत में इसको वोट मिलेंगे, और बाहर से भी कुछ लोग वोट मिल जाएंगे, अगरचे जीतेगा कोई और, लेकिन इसे बहुत बड़ी तादाद में वोट मिलेगी। लेकिन आपने देखा कि तहरीक लब्बैक का उम्मीदवार कहाँ खड़ा है, उसे पहले के मुकाबले में कम वोट मिले हैं। और ये इस बात की निशानी है, गवाही है कि खून रेस पॉलिसी का नतीजा ये है कि अवाम में उसके लिए हमदर्दी या हमायत का जो उनसर था वो कम हो रहा है। अब उसके साथ सिर्फ हार्ड कोर वर्कर रह गया है। और नाज़रीन, ये बात याद रखिए कि दूसरी जमातों के लोग तो कम वोट डालने आए, इसलिए कि ज़मीनी इलेक्शन में वोटों की शरह कम होती है। जितने वोट असल इलेक्शन में पड़े होते हैं उससे तकरीबन आधे पड़ते हैं, या आधे से कुछ ज़्यादा, बल्कि आधे से भी बाज़ औक़ात कम पड़ते हैं। लेकिन यहाँ तहरीक लब्बैक के जितने वोट थे वो सब डाले गए, क्योंकि हार्ड कोर वोटर जो है वो घरों में नहीं टिकता, वो बाहर आता है मैदान में। और उसको ये बताया गया था कि आपने घरों पर नहीं रहना, चुनाचे
تحریک لبیک کا کل ووٹ بینک جو موجود ہے اس علاقے میں وہ اتنا ہی ہے، اور یہ بات اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی تشویش کا باعث ہے کہ اس کا سرمایہ، اس کا اثاثہ ووٹ کے میدان میں، عوامی حمایت کے میدان میں پٹ رہا ہے، اور یہ اس پالیسی کا نتیجہ ہے جو اس نے دھرنے کے دوران بے دریغ لوگوں کی مار دھاڑ اور گردنیں اڑانے کی جو پالیسی بنائی تھی اس کا نتیجہ ہے، اور اس میں 1000 سے زیادہ لوگ تو زخمی ہوئے تھے، یعنی اگر ان کے زخم زیادہ گہرے ہوتے تو وہ ان میں سے اور بہت سارے لوگ سروائیو نہیں کر سکتے تھے۔ یہاں مجھے ایک اطلاع ملی ہے، کنفرم نہیں کر سکتا، لیکن جو ایک معتبر آدمی ہے اس نے کہا ہے کہ خانے وال میں جماعت اسلامی نے لبیک کی حمایت کی تھی۔ اگر یہ خبر صحیح ہے تو یہ بہت اچنبھے کی بات ہے، اس لیے کہ جماعت اسلامی فرقہ پرستی پر یقین نہیں رکھتی، تو وہ ایک فرقہ پرست متشدد پارٹی جس کا نعرہ یہ ہے کہ مخالفوں کی گردنیں اڑا دو، اس کی حمایت کیسے کر سکتی ہے؟ وہ کسی پارٹی کی حمایت کرتی، پیپلز پارٹی کی کر دیتی، تحریک انصاف کی کر دیتی، یا کسی کی بھی نہ کرتی، خود اپنا امیدوار کھڑا کر دیتی، لیکن اس نے تحریک لبیک کی حمایت اگر کی ہے تو یہ ایک حیرت کی بات ہی نہیں، ایک سانحہ بھی ہے کہ یعنی پاکستان کی جو جماعت اسلامی ہے یہ بھی فرقہ پرستی کی دلدل میں دھس رہی ہے۔ ناظرین، خانے وال کا الیکشن عمران خان کے لیے رسوائی لے کر آیا ہے، اور دوسری رسوائی جو قدرے چھوٹے درجے کی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے بہت پروپیگنڈا کیا تھا کہ پاکستان نے امریکہ کی جمہوری کانفرنس میں بائیکاٹ کا فیصلہ اس لیے کیا ہے کہ وہ چین کا ساتھ دینا چاہتا ہے اور چین کے مقابلے میں امریکہ کی ڈکٹیشن قبول نہیں کرتا۔ اس طرح کی بات پی ٹی آئی کے حامی دانشوروں، اینکروں اور کالم نویسوں نے خوب 4-5 دن تک یہ پھیلائی، اس کا ڈھنڈورا پیٹا اور اس پر بغلیں بجائی کہ دیکھیں ہمارا خان ڈٹ گیا۔ لیکن یہ جو وزیر اعظم کا نادان مشیر ہے وہ پتہ نہیں کس پینک میں تھا، کس مستی میں تھا، کس کیفیت میں تھا، اس نے سچ بول دیا کہ اس نے کہا کہ دراصل عمران خان کو بلایا ہی نہیں گیا تھا، بلکہ اسے کہا گیا تھا کہ 3 منٹ کی ایک ویڈیو ریکارڈ کرا کے بھیج دو، جبکہ ہمارا مطالبہ تھا کہ اسے عمران خان کو اس سیشن میں بلایا جائے جس میں صدر بائیڈن نے بھی شریک ہونا تھا۔ تو عمران خان کی ایک حسرت تھی کہ وہ بائیڈن سے شرف ملاقات حاصل کرے، تو یہ حسرت وہ پوری کرنے کے لیے جانا چاہتا تھا۔ جب یہ حسرت اس کی پوری نہیں ہوئی اور امریکہ نے اس کو اس کی اوقات کے مطابق پیغام دیا، تو یہ پھر دل گرفتگی کے عالم میں اس نے یہی فیصلہ کیا کہ میں نہیں جاؤں گا۔ تو یہ معید یوسف نے ایک اور رسوائی عمران خان کے منہ پہ مل دی ہے، اس کے اپنے ہی مشیر نے، اور معید یوسف اس سے پہلے 3-4 مرتبہ عمران خان کے چہرے پر اچھی خاصی مقدار میں تسلی بخش حد تک کالک عمران خان کے منہ پر مل چکا ہے۔ ناظرین، تیسری رسوائی فواد چودھری ملنے کی تیاری کر رہا ہے۔ جسٹس وجیہ الدین نے یہ کہا تھا کہ جہانگیر ترین عمران خان کو ماہانہ 50 لاکھ روپے اس کے بنی گالہ کے گھر کے اخراجات کے لیے دیتا ہے۔ تو جہانگیر ترین نے اس کی تردید کی اور کہا کہ میں نے تو پارٹی فنڈ میں پیسے دیے تھے، یعنی مطلب یہ ہے کہ پیسے تو وہ دیتا رہا ہے، تو بنی گالہ کے فنڈ میں کہتا ہے میں نے نہیں دیے۔ تو جیسا کہ جسٹس صاحب نے کہا کہ جہانگیر ترین اس کے علاوہ اور کہہ بھی کیا سکتا تھا، کیا وہ مان لیتا کہ میں نے یہ پیسے اتنی رقم میں بنی گالہ کے لیے دیتا رہا ہوں؟ ظاہر ہے یہ ماننا اس کے لیے ناممکن تھا، تو اس نے یہی بات کہنی تھی کہ میں نے تو پارٹی فنڈ میں پیسے دیے۔ اب جو فواد چودھری ہے یہ مزید کالک ملنے پر تل گیا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ جسٹس صاحب کے چونکہ الزامات جھوٹے ہیں اس لیے ہم ان کے خلاف عدالت میں کیس دائر کریں گے، جس کی منظوری حکومت نے دے دی ہے۔ پتہ نہیں حکومت نے دی ہے یا نہیں دی ہے، بہرحال فواد چودھری نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ وہ کیس عدالت میں لے جائے گا۔ اس پر جسٹس صاحب نے کہا کہ بڑی خوشی سے عدالت لے کر جائیں، میں نے جو کہا ہے سچ کہا ہے اور مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور پھر ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس بات کا کیا جواب ہے کہ شوگر کا جو اسکینڈل تھا وہ جہانگیر ترین کو فائدہ پہنچانے کے لیے بنایا گیا اور جہانگیر ترین نے فائدہ اٹھایا۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جہانگیر ترین نے اس شوگر کے اسکینڈل میں 30 ارب روپے کمائے اور عمران خان کی منظوری سے کمائے۔ اور یہ شوگر اسکینڈل کا بنیادی مقصد، یہ جو سارا انہوں نے کیا، بنیادی مقصد تھا جہانگیر ترین کو، خسرو بختیار کو اور شوگر ملز کے ان مالکان کو جن کا تعلق تحریک انصاف سے تھا اور جن کی اکثریت ہے اس وقت شوگر کے میدان میں، ان کو اربوں روپے کا فائدہ پہنچانا، اور تقریباً 70 ارب روپے کا فائدہ ان کو پہنچائے گا، جس میں سے 30 ارب اکیلے جہانگیر ترین نے کھائے۔ تو جب یہ چونکہ اصول بن گیا تھا کہ شوگر ملز کو یہ رقم دینی ہے، تو جو شوگر ملز مالکان پی ٹی آئی کے نہیں تھے ان کو بھی فائدہ پہنچ گیا، لیکن اکثریتی حصہ، میجر پورشن جو تھا اس لوٹ مار کا، وہ پی ٹی آئی کے حامی شوگر ملز نے اٹھایا، اور اس میں سب سے زیادہ جو بینیفیشری تھا وہ یہ جہانگیر ترین تھا۔ تو بات یہ ہے کہ اب اگر انہوں نے یہ عدالت میں کیس کیا تو عدالت میں جسٹس
साहब इस बात को साबित कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ये अलग बात है, लेकिन अदालत में जो कुछ होगा वो आपके अंदाजे में होगा, आपके इल्म में होगा कि अदालत में क्या कुछ होगा। जब अदालत में कोई केस चलता है तो मुतल्लका बातों के बहुत सारे तुमार खुल जाते हैं, जिस तरह के जस्टिस शौकत सिद्दीकी और जस्टिस शमीम के केस में कई और बातें भी, जब भी कुछ समाअत होती है तो एक नया इंकशाफ सामने आ जाता है जो हुकूमत के लिए एम्बेरसमेंट का बास बनता है। मसलन इसी अदालत में एक जज ने कहा कि माजी में सारे फैसले जो जुडिशल कौंसिल के होते थे साकब अनुसार उन पर असरअंदाज होता था, तो ये ज़ाहिर एक बड़ा इंकशाफ था। अगर जो इस पर उतना गुल नहीं बचा, क्योंकि इसकी लपेट में कुछ हाजिर सर्विस जज भी आते हैं, तो लेकिन ये है कि सोशल मीडिया पर तो ये बात चली और बात सामने आई और रिकॉर्ड पर भी आ गई। तो मतलब ये है कि जब ये केस चलेगा तो जस्टिस वजीहुद्दीन ने जो कुछ कहा या जो कुछ वो कहेंगे वो सारा अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा बनेगा, और इसके अलावा कई और भेद भी खुलेंगे, और हर भेद इमरान खान के चेहरे पर स्याही की कालक की एक और अच्छी खासी मोटी तह छोड़ जाएगा। नाजरीन, इमरान खान की रसवाइयों का सफ़र जारी है, और ये इमरान खान की ज़हनी कैफियत की हालत है कि काबीना के लोग उसे समझाते हैं कि खान साहब ऐसी बात मत करें, पाकिस्तान में बहुत महंगाई है, लोग हमारे खिलाफ बातें कर रहे हैं, तो आप कुछ इस तरह की बात ना किया कीजिए। लेकिन इमरान खान काबीने के जुलास से उठता है और जलसागाह में पहुंचता है और वहां जाकर ये ऐलान कर देता है कि पाकिस्तान दुनिया का सबसे सस्ता मुल्क है। तो ये समझाने की ज़रूरत नहीं है, ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि जब इमरान खान ऐसी बात करता है तो अवाम में उससे कैसी कैसी गालियाँ पड़ती हैं और कैसे कैसे कोसने उसे सुनना पड़ते हैं, और किस तरह उसके हामी भी फिर मुँह छुपाने लगते हैं कि ये हमारा लीडर जो है ये मदहोश है, मस्त है, इसका दिमागी तवाज़ुन काम नहीं कर रहा, या ये नाबीना हो गया है, क्या हो गया इसको कि ये इस तरह की बातें कर रहा है। तो ये नाजरीन, ये कुदरत का इंतकाम है कि उसे हतमी ज़िल्लत की मंजिल तक पहुँचने से पहले पहले, और वो मंजिल बड़ी करीब है, तो हतमी ज़िल्लत की मंजिल तक पहुँचने से पहले पहले हर रोज़ उसके गले में रुसवाई और बेइज्जती और ज़िल्लत और ज़लालत का एक और हार उसके गले में डाल दिया जाता है। मखदूम अहमद महमूद इससे पहले कभी मुस्लिम लीग के लीडरों से इस तरह नहीं मिले, उनके उस तरह के समाजी तल्लुकात भी नहीं हैं जिस तरह के हम कह सकते हैं कि चौधरी फैमिलीज़ के शहबाज शरीफ के साथ रहे हैं अपनी मुखालफत और दुश्मनी के बावजूद। यानी वो बड़ी हद तक मुस्लिम लीग की क़यादत के लिए एक अजनबी शख्स थे, लेकिन वो लंदन में गए और मुलाकात की दरख्वास्त की, और दूसरी हैरत अंगेज़ बात ये हुई कि ये मुलाकात 2 घंटे से ज़्यादा अरसे तक जारी रही। इसका मतलब ये है कि वो सिर्फ़ कोई पैगाम लेकर नहीं गए थे, क्योंकि अगर पैगाम लेकर जाते तो पैगाम के बाद इसका एक मुख्तसर जवाब और ये 10-15 मिनट, आधा घंटा की मुलाकात काफ़ी होती है ऐसी बातों के लिए। 2 घंटे तक मुलाकात जो हुई, तो इसका मतलब ये है कि वहाँ कुछ चीज़ें तय हुई है। नाज़रीन, मखदूम अहमद महमूद साहब का ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, लेकिन वो जरदारी साहब का या पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई मैसेज लेकर नहीं गए, वो किसी और धड़े की तरफ से गए हैं, और किसी और धड़े के पीछे कोई और है, जरदारी है, ना कोई आज़ाद ग्रुप है, ना कोई फारवर्ड ग्रुप है, उसके पीछे किसी और का हाथ भी है। यानी मुलाकातों और राब्तों की ये अब सबसे ज़्यादा बोल्ड जो स्टेप है, जो भी लीजिए कि पेशरफ्त है, या सबसे ज़्यादा अहम पेशरफ्त है, वो यही मखदूम अहमद महमूद की मुलाकात है। और बताने वाले तो, तजिया करने वाले तो ये कहते हैं कि दरअसल वो जहांगीर तरीन ग्रुप की तरफ से गए हैं कि कोई जोड़ तोड़ हो। ये ज़रूरी नहीं है कि वो जहांगीर तरीन ग्रुप की तरफ से गए हों। असल में जनूबी पंजाब की सियासत में जो हलचल मची है, तो वहाँ से भी यही इतलाहात है कि मुस्लिम लीग नून के साथ मिलने वालों का एक हजूम तैयार है। तो इस मुलाकात की कोई खबर मुस्लिम लीग ने, नवाज शरीफ ने बाहर नहीं आने दी। चुनांचे अगर कोई साहब ये कहे कि ये हतमी इतला दे रहा हूँ कि वहाँ ये कुछ तय हुआ है, तो ज़ाहिर है ये उसका अंदाज़ा होगा, क्योंकि बिल्कुल मैंने तस्दीक कर ली है कि नवाज शरीफ की तरफ से या मुस्लिम लीग की तरफ से ऐसी कोई बात लीक नहीं की गई अखबार नवीसों को जिसका ताल्लुक इस मुलाकात की हकीकत से हो। बल्कि हकीकत में तो मुस्लिम लीग के बेशतर लीडर भी इस बात से लाइलम है। अगर चंद एक को अंदाज़ा होगा कि इस मुलाकात में क्या हुआ, तो वो इसहाक डार हो सकते हैं, वो शहबाज शरीफ हो सकते हैं, और 1-2 आदमी और हो सकते हैं, लेकिन उनकी तरफ से बात को लीक नहीं किया जा रहा। सिर्फ ये कहा जा रहा है कि मामलात आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। उस बटन की तरफ नवाज शरीफ का हाथ बहुत करीब जा पहुंचा है, जिस बटन के दबाने के बाद आखिरी एक्ट शुरू हो जाएगा ड्रामे का, और मामला जो है बहुत क्लियर हो जाएगा। इतना अंदाज़ा तो हम भी लगा सकते हैं, आप भी लगा सकते हैं कि इस मुलाकात का ताल्लुक उस तब्दीली से है जो मुतवक्को है, जिसकी तरफ सबकी नज़रें लगी हुई हैं। लेकिन इस मुलाकात के अंदर क्या स्ट्रेटजी तय हुई है, ज़्यादा गुमान ये है
زیادہ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے بارے میں کوئی بات ہوئی ہے۔ تو ممکن ہے، یہ ہو سکتا ہے، کیونکہ نواز شریف کل تک کی اطلاع تو یہ تھی کہ وہ عدم اعتماد کے لیے تیار نہیں ہے، وہ کوئی اور ایکشن چاہتے ہیں۔ نئے الیکشن کا جب تک وعدہ نہیں کیا جاتا کہ عمران خان کی چھٹی کے بعد نئی حکومت جو بھی بنے گی وہ فوری الیکشن کا اعلان کرے، اس بات کی گارنٹی وہ مانگتے ہیں، اور اس بات کی گارنٹی کے بعد ہی وہ اپنی رضامندی کا اعلان کریں گے۔ اب اگر مخدوم احمد محمود سے ملاقات اتنی لمبی ہوئی ہے تو اس کا مطلب یا تو یہ نکل سکتا ہے کہ کسی نہ کسی کی گارنٹی ان کو دے دی گئی ہے یا دی جانے والی ہے، یا پھر یہ ہے کہ جنوبی پنجاب میں مسلم لیگ نون کے ساتھ کوئی بڑا دھڑا ملنے والا ہے، اور خانے وال کے اس ضمنی الیکشن کے بعد جنوبی پنجاب میں مسلم لیگ کی جو ہوا ہے وہ زیادہ تیزی کے ساتھ چلنا شروع ہو جائے گی، اور پیپلز پارٹی کو بھی اپنے ووٹ بینک کا پتہ چل گیا ہے کہ وہ مسلم لیگ سے بہت پیچھے تھا اس خانے وال کی سیٹ میں، اور لبیک والے تو اس سے بھی زیادہ پیچھے تھے۔ تو یہ خانے وال کے الیکشن نے صرف یہ نہیں کہ مسلم لیگ کے امیدوار کو جتوا کر ایک نفسیاتی سہارا دیا ہے انہیں اور حکومت کے لیے ایک نفسیاتی دھچکا پہنچایا، بلکہ اس کے نتیجے میں جنوبی پنجاب کے لوگوں کو، وہاں کے سیاستدانوں کو، وہاں کے طاقتور لوگوں کو بھی ایک کلیئر میسج چلا گیا ہے کہ آنے والے وقت میں عوامی دھارا کون سا رخ اختیار کرنے والا ہے۔ تو یہ اس لحاظ سے یہ بہت اہم ملاقات ہے، اور میرا اپنا ذاتی اندازہ یا خیال کہہ لیں، اطلاع نہیں ہے میرے پاس، کہ یہ واقعتاً کھیل جو ہے وہ آخری مرحلے میں داخل ہو گیا ہے، اور نواز شریف کو پتہ چل گیا ہے کہ فیصلہ کن کردار ادا کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ ان کی اس ملاقات کے علاوہ بھی سرگرمیاں ان دنوں میں تیز ہو گئی ہیں، رابطے، ٹیلی فون، اور اس بات پر میں زیادہ تبصرہ نہیں کرتا کہ چودھری شجاعت کی بیماری پر نواز شریف نے تیمارداری کا خیریت دریافت کرنے کا فون کیا، اور پھر اس کے بعد مولانا فضل الرحمان نے بھی فون کر دیا، جبکہ یہ سب لوگ چند دن پہلے چودھری شجاعت کی خیریت دریافت کر چکے تھے، عیادت کرنے کی ذمہ داری ادا کر چکے تھے۔ اب اتنی جلدی دوبارہ عیادت اور خیریت دریافت کرنے کا جو سلسلہ اچانک اتنی جلدی شروع ہو گیا ہے، تو اس کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی معنی تلاش کرنے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پر یہ بات بھی اہم ہے کہ آرمی چیف نے بھی انہی دنوں چودھری شجاعت کے حوالے سے پرویز الہی وغیرہ کو فون کیا، جبکہ اس سے پہلے مقتدر حلقوں کی طرف سے بھی خیریت دریافت کی جا چکی تھی۔ ضروری نہیں کہ اس کے اندر کوئی بین السطور کوئی اور ماجرا ہو، لیکن جو حالات چل رہے ہیں اور جس طرح یہ دوبارہ سے اچانک ان کی خیریت دریافت کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، تو اس سے لگتا یہی ہے کہ بات جو ہے وہ خیریت دریافت کرنے سے آگے کی ہے۔ تو ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔